पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक मुअम्मा बना हुआ है चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से। और हर रोज़ एक नई खबर जो है वो निकल कर सामने आती है। भारतीय मीडिया अपनी तरफ से मुख्तलिफ दावे करता नजर आता है, जबकि पाकिस्तान की तरफ से कोई और ही कहानी जो है वो सुनाई जाती है। अब एक बहुत ही बड़ी खबर सामने आई है। एक भारतीय सहाफ़ी जो है, उन्होंने भारत की साजिश जो है उसको एक्सपोज़ कर दिया है। और क्या गोरे क्रिकेट बोर्ड हैं वो बिक गए हैं? क्या पाकिस्तान से चैंपियंस ट्रॉफी की मेज़बानी छीन ली जाएगी या हाइब्रिड मॉडल मंजूर हो चुका है? इस हवाले से बहुत ही इनसाइड डिटेल्स जो हैं वो सामने आई हैं। पिछले कुछ दिनों से ये खबरें आ रही थी कि भारत जो है वो आईसीसी पर प्रेशर डाल रहा है कि आप जो हैं वो भारत को फेवर करते हुए पाकिस्तान से कुछ मैचेस जो कि भारत के हैं वो दुबई में शिफ्ट करें, और इंडिया पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा मैच है उसको भी दुबई में शिफ्ट कर दें। लेकिन इस हवाले से पाकिस्तान का मौक़िफ़ जो है वो भी काफ़ी सख्त रहा है, और हमारे चेयरमैन जो हैं मोहसिन नकवी साहब, वो डटे रहे हैं। उन्होंने कहा है कि जी हम किसी भी सूरत हाल में टूर्नामेंट को पाकिस्तान से बाहर लेकर नहीं जाएंगे, और कोई भी सूरत हाल हो हम जो है वो अपने मैचेस जो हैं वो बाहर जाके नहीं खेलेंगे, और स्पेशली हम इंडिया के साथ तो कभी भी बाहर जाके नहीं खेलेंगे। एक खबर और भी निकल कर आई थी इंडियन मीडिया से ही कि पाकिस्तान जो है वो इस चीज़ पर मान गया है कि हम हाइब्रिड मॉडल पर तो तैयार हैं, लेकिन हम अपने मैचेस बाहर जाकर नहीं खेलेंगे। यानी कि इंडिया के साथ जो हमारा मैच है उसको आप चेंज कर दो, और आप उसकी जगह नया शेड्यूल बना दो। अब यहाँ पर तो भारतीय मीडिया जो है वो ये क्लेम करता है कि चूंकि टूर्नामेंट आईसीसी का है, तो पाकिस्तान किसी भी सूरत हाल में ये नहीं कह सकता कि हम इंडिया के साथ नहीं खेलेंगे। लेकिन दूसरी तरफ वो ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान जो है वो कि कौन होता है कि इसमें सब कुछ ये वो करे, इंडिया जो है वो कर सकता है, इंडिया नहीं जाएगा, पाकिस्तान ये वो। यानी कि अपनी तरफ से तो वो इस चीज़ को नहीं मानते कि टूर्नामेंट आईसीसी का है, उनको सब कुछ करना पड़ेगा। लेकिन पाकिस्तान की जब बात आती है तो फिर उनका ये जो है वो पॉइंट आता है कि टूर्नामेंट चूँकि आईसीसी का है, पाकिस्तान उनको फ़ोर्स नहीं कर सकता कि हम इंडिया के साथ मैच नहीं खेलेंगे। अगर टूर्नामेंट होगा तो मैच इंडिया के साथ होगा और हाइब्रिड मॉडल पर होगा। अब जो खबर है वो एक इंडिया के मशहूर मारूफ सहाफ़ी हैं, उन्होंने लीक की है, और उन्होंने इंडिया का जो भारतीय बोर्ड के सरबराह जय शाह का दौरा है, जो कि अनकरीब आईसीसी के प्रेसिडेंट बनने वाले हैं, उनका जो दौरा है दुबई है, उसके कुछ मकासद जो हैं, उसके पीछे जो साजिश छुपी हुई है वो उन्होंने बेनकाब की है। और उन्होंने कुछ ऐसी बातें की हैं जो कि इंतहाई खतरनाक हैं और परेशान कुन है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के लिए और पाकिस्तानी फैंस के लिए। उन्होंने कहा कि जी जय शाह जो प्लानिंग करके गए हैं वो ये है कि वहां पे जाकर आईसीसी के जो नुमाइंदे हैं उनको कन्विंस क्या करें, उनको खरीदें, कि उनको जाके लालच दें कि हम फला बोर्ड जो है उसके साथ बात करेंगे, और उनको ये लालच देंगे कि हम आपके साथ एक सीरीज खेलते हैं, या हम आपके साथ मतलब जो है वो आपके प्लेयर्स को आईपीएल्स के कॉन्ट्रैक्ट्स देते हैं, या किसी भी हवाले से आपको माली फायदा पहुंचाते हैं, और पैसे से उनको खरीद ले, और फिर पाकिस्तान को मजबूर कर ले कि वो वोटिंग पे आ जाएं। जो 15 मेंबर्स हैं आईसीसी के, वो वोटिंग करेंगे इस चीज के लिए कि क्या पाकिस्तान में हाइब्रिड मॉडल होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। पहले पिछले एक हफ्ते से भारतीय मीडिया ये खबरें दे रहा है कि जी 22 तारीख को चैंपियंस ट्रॉफी का शेड्यूल आ जाएगा, लेकिन डेडलाइन जो है वो खत्म होने के बावजूद शेड्यूल नहीं आया। ब्रॉडकास्टर जो है वो बहुत ज्यादा परेशान है, और वो बहुत ज्यादा ब्लैकमेल भी कर रहा है, प्रेशराइज कर रहा है आईसीसी को और बीसीसीआई को कि हमारा नुकसान हो रहा है। और जब ये बात जो है वो ब्रॉडकास्टर के सामने आई कि मैच जो है पाकिस्तान और इंडिया का उसको खत्म करके एक नया जो है वो शेड्यूल जो है बनाने की कोशिश की जा रही है, तो वो भड़क उठा है। उसने कहा जी ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, अगर ऐसा होगा तो फिर आपकी 50% जो है वो कटौती हो जाएगी, और हजारों अरब रुपए जो पाकिस्तानी अमाउंट में बनते हैं उनमें से अगर 50% कटौती होगी तो बहुत बड़ी वो रकम हो सकती है। तो कोई भी जो है वो इस चीज को अफोर्ड नहीं कर सकता। अब इंडिया की जो पॉलिसी है वो सीधी-सीधी ये है कि वो कहते हैं कि हम इस मामले को किसी ना किसी तरह वोटिंग तक लेके जाएँगे, और फिर वोटिंग में पाकिस्तान को हम हरा के दिखाएँगे। अब वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि जय शाह का ये एजेंडा है कि हम बोर्ड्स के साथ काम करते हैं, बात करते हैं, और उनके साथ जो है वो कुछ ऐसी नेगोशिएशन कर
کچھ ایسی جو ہیں وہ ڈیلز کرتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ پاکستان کے مقابلے میں زیادہ ووٹ حاصل کر سکیں اور پاکستان کو ووٹنگ کی بیس پر ہرا کر چیمپئنز ٹرافی کے کچھ میچز جو ہیں وہ ہائیبرڈ ماڈل کے تحت دبئی میں کروا لیں گے۔ اب وہ ایک خبر جو آج دن میں یہ آ رہی تھی کہ محسن شاہ کو جے شاہ جو ہے وہ فون کریں گے اور ان کو کنونس کریں گے اپنی بات پر۔ تو یہ بات کی جا رہی ہے کہ محسن نقوی جو ہیں ان کو جے شاہ یہ کنونس کریں گے کہ بھئی آپ اس سٹینڈ پر ہیں کہ ہم پاکستان سے شفٹ نہیں کرنے دیں گے، آپ کو پبلک پریشر بھی ہے، آپ کو وہ بھی ہے آپ کا کہ ہماری جو ہے وہ عزت بیزتی کا معاملہ ہے۔ تو جب معاملہ جائے گا بورڈ میٹنگ میں، وہاں پہ ووٹ ہمیں مل جائیں گے، تو آپ کے پاس یہ ایک آپشن ہوگا کہ آپ اپنی عوام کو کہہ سکتے ہیں کہ جی ہم نے تو مکمل طور پہ جو ہے وہ کوشش کی تھی، ہم نے پوری جو ہے وہ ایفرٹ پٹ کر دی، لیکن چونکہ باقی بورڈ بک گئے تھے تو ہمیں مجبوراً جو ہے وہ چیمپئنز ٹرافی کو آئی سی سی رولز کے تحت باہر کروانا ہی ہے۔ اور پھر ان کا یہ بھی ہے کہ چونکہ ٹورنامنٹ آئی سی سی کا ہے تو بعد میں ہم یہ نیریٹو بنائیں گے کہ ٹورنامنٹ چونکہ آئی سی سی کا ہے تو پاکستان پول آؤٹ کر ہی نہیں سکتا اپنے آپ کو اس چیز سے کہ ہم آئی سی سی کا جو ٹورنامنٹ یہ نہیں کھیلیں گے یا پھر ہم انڈیا کے خلاف میچ باہر نہیں کھیلیں گے۔ تو یہ صورتحال ہے اور یہ انڈین میڈیا ہی اس ساری سازش کو بے نقاب کر رہا ہے، اور یہ کہ جتنے بھی جو ہیں بڑے بورڈز جن میں سے آپ دیکھ لیں کہ اچھا ان کا کہنا تو یہ ہے کہ صرف ایک بنگلہ دیش ایسا بورڈ ہو سکتا ہے جو کہ ہو سکتا ہے پاکستان کے حق میں ووٹ دے یا پھر پاکستان کا اپنا ووٹ ہوگا، باقی سارے بورڈ جو ہیں وہ انڈیا کو ووٹ دیں گے، اور اس کی بیس خود یہ بتا رہے ہیں کہ چونکہ ان کو ہم سے پیسہ جاتا ہے ہم ان کو خرید لیں گے، ٹھیک ہے۔ اور اس میں یہ ہے کہ کچھ ایسے بورڈ جیسے کہ آسٹریلیا، انگلینڈ اور باقی جو بڑے بورڈ ہیں ان کے حوالے سے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ جو ہے وہ میرٹ پہ اپنا ووٹ دیں۔ اگر وہ پاکستان کو ووٹ دیتے ہیں تو انڈیا کو جو ہے وہ آنا پڑے گا، اگر انڈیا نہیں آتا، چونکہ انڈیا تو پہلے ہی کہتا ہے کہ ہماری گورنمنٹ الاؤ نہیں کرتی، تو اٹ مینس کہ پھر اگر انڈیا نہیں آتا انڈیا پھر باہر ہو جائے گا ٹورنامنٹ سے، اور اس کی جگہ سری لنکا یا پھر ویسٹ انڈیز آ جائے گی، جو کہ نہ تو آئی سی سی افورڈ کر سکتا ہے نہ ہی براڈ کاسٹر کر سکتا ہے۔ تو الٹیمیٹلی جو حل اس وقت نکل رہا ہے جو کہ ہماری سمجھ میں بھی آتا ہے ان کی بھی سمجھ میں آتا ہے کہ ٹورنامنٹ جو ہے وہ ہائیبرڈ ماڈل پر ہی جائے گا، لیکن محسن نقوی صاحب اس کو اس لیول تک کھینچ کر لے جائیں گے جہاں پہ ہر کوئی کہے گا کہ آپ نے پوری ایفرٹ کی تھی، آپ نے اپنا پورا 100% دیا ہے، لیکن چونکہ گورے بک گئے تھے اور بھارت نے جو ہے وہ اپنی ایک جو ہے وہ پاور، پیسے کی پاور یوز کی ہے، لہٰذا چلیں کوئی ایشو نہیں، آپ ہائیبرڈ ماڈل میں کروا لیں۔ لیکن یہ جو موقف ہے محسن نقوی کا کہ ہم جو ہے انڈیا کے خلاف پھر نہیں کھیلیں گے، اس پہ بھی بات یہی سامنے آ رہی ہے کہ وہ کبھی بھی نہیں مانیں گے، کیونکہ براڈ کاسٹر ہی کبھی نہیں مانے گا کہ انڈیا پاکستان کا میچ نہ ہو اور باقی جو ہے وہ پورا ٹورنامنٹ ہو جائے، ٹھیک ہے۔ تو اس حوالے سے یہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ اب 26 تاریخ ہے، اس ڈیٹ کو یہ ساری ایک ورچوئل میٹنگ ہوگی اور وہاں پہ سب سے پہلے تو ان کی ڈیبیٹ ہوگی آپس میں، اگر ڈیبیٹ میں کوئی نتیجہ نہیں نکلتا تو پھر ووٹنگ ہو جائے گی، اور جس کے حق میں ووٹنگ آئے گی وہی فائنل فیصلہ ہوگا اور وہ ہر بورڈ کو ماننا پڑے گا، اگر نہیں مانیں گے تو پھر ان پہ پینلٹیز ہوں گی۔ تو چونکہ انڈیا کے پاس تو پہلے سے ایک وہ چیز ہے کہ جی ہمارا تو جو ہے وہ گورنمنٹ الاؤ ہی نہیں کرتی، تو وہ تو آپشن ہی نہ ہوگا کہ انڈیا آئے گا، یہی آپشن ہوگا کہ ہائیبرڈ ہوگا یا نہیں ہوگا، کیا انڈیا پاکستان کھیلیں گے یا نہیں کھیلیں گے۔ تو خیر اس حوالے سے اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کیجیے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔